हैं आप और मैं आपकी कम्युनिटी को अपने लिए फख्र महसूस करता हूँ। आपने हमेशा तालीम के हवाले से जो किरदार पॉजिटिव अदा किया है, इसको हम खराज तहसीन पेश करते हैं। मुल्क भर के अंदर मीडिया का जो एक बड़ा पॉजिटिव रोल है वो हमेशा से रहा है और यही एक डायरेक्शन होती है, रहनुमाई होती है जो आप इस सिविल सोसाइटी को देते हैं और हुकूमतों को देते हैं। यकीनन उसके बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है। तो हम आप तमाम के शुक्रगुजार हैं आपके कीमती वक्त का जो आप हमें आज मेहरबानी फरमा के दे रहे हैं। आज का जो टॉपिक है, देखें 2-3 मेन टॉपिक थे लेकिन उसमें समराइज करके बहुत सी बातें होंगी। मैं कोशिश करूंगा उन बातों पे ज़्यादा डिटेल में नहीं जाए ताकि ज़्यादा क्वेश्चन आंसर के लिए जो अगर आपकी जहन में कोई है उस पर हम जो है आपकी असिस्ट करेंगे क्लैरिफिकेशन के लिए। पहली बात तो ये है कि ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन अलॉन्ग विद ऑल एसोसिएट लाइव जो तंजीमें हैं मुल्क भर से इस बात पे मुतफिक है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का जो विजन है सिंगल नेशनल करिकुलम, इट्स अ पार्ट ऑफ सिंगल एजुकेशन सिस्टम, जो कि जो था पीटीआई का इलेक्शन मैनिफेस्टो था जिसमें वो 7% ऑफ जीडीपी जो था वो एलोकेट करने की बात करते थे एजुकेशन के लिए, जिसमें वो सिंगल एजुकेशन सिस्टम की बात करते थे जिसमें के 4 कंपोनेंट है। मैं सिर्फ अपने साफी भाइयों से दरख्वास्त ये करूँगा उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड जरूर कर लीजिएगा जो मैं असिस्ट करने की कोशिश करूँगा। द फर्स्ट वन, हमारा 2.5 करोड़ बच्चा जो आउट ऑफ स्कूल है उसको तालीमी इदारों में वापस लाना। उसके लिए 2 लाख नए तालीमी इदारे खोलना, 25 लाख नए टीचर भर्ती करना, 25 लाख मौजूदा और 25 लाख नए भर्ती, 50 लाख टीचरों की ट्रेनिंग का अरेंज करना और फिर स्किल डेवलपमेंट के लिए हमारा 65% जो बच्चा है वो यूथ पे है, उसके लिए स्किल डेवलपमेंट की बेस के ऊपर ट्रेनिंग की अपॉर्चुनिटीज देना ताकि उनके लिए रोजगार के सबब बने, जॉब एलोकेशन हो सके। इस सब के लिए एक चौथा जो पॉइंट था वो है सिंगल नेशनल करिकुलम, दैट इज द वन ऑफ द पार्ट, और ये वो पार्ट है जिसके लिए कोई खर्चा नहीं होता। ड्राफ्टिंग है जो उसका रिटर्न मसौदा है जो 2006 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने बनाया था। हमारे इन जाली अरस्तों और इमरान खान का विजन को बर्बाद कौन कर रहा है? खुद इमरान खान के जाली अरस्तों जो कि वज़रा तालीम है, वज़ारत तालीम है, उसने इसको बर्बाद किया। और उसने क्या किया, वो जनरल मुशर्रफ का उस मसौदे को उठाया, काट छांट की, नए कपड़े पहनाए और छलांगे लगानी शुरू कर दी, ये जनाब सिंगल नेशनल करिकुलम। और मेक इट श्योर इट्स नॉट अ सिंगल, इट्स नॉट अ नेशनल, क्योंकि जनरल मुशर्रफ ने तो 2006 में जो बनाया वो तो सिंगल मानते हैं। ये जो इन्होंने काम किया आफ्टर 18 अमेंडमेंट, सिंध कह चुका है हमने इसको ऑप्ट नहीं करना, बलूचिस्तान ने इसको ऑप्ट नहीं किया, गिलगित बल्तिस्तान ने ऑप्ट नहीं किया, और आपका जो केपी है उसने टूटा फूटा, पंजाब ने टूटा फूटा और फिर मरकज ने टूटा फूटा ऑप्ट किया। और उसकी भी हालत सुन लें, उसको इन्होंने खुद जानबूझ के बर्बाद क्यों किया। प्री स्कूल से लेके सेकेंडरी एजुकेशन तक 13 क्लासेस हैं, प्री नर्सरी नर्सरी केजी का बना ही नहीं, ग्रेड 1 से लेके 5 तक इन्होंने बनाया। और पंजाब में इन्होंने कहा कि हम इसको मीडियम ऑफ एक्सचेंज एजुकेशन जो है, मीडियम ऑफ जो आपके इंस्ट्रक्शन है उसको हम उर्दू में रखेंगे। पंजाब का 60% इंग्लिश मीडियम है, केपीके का 100% इंग्लिश मीडियम है। तो ना ये इंग्लिश, अब ये सुप्रीम कोर्ट की वाजिया हदायत की मुनाफी की है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट 2017 में ये ऑर्डर दे चुकी है जस्टिस जवाद की सरबराही में उस बेंच ने कि मीडियम ऑफ जो इंस्ट्रक्शन है वो उर्दू होगा। ये है सिंगल नेशनल करिकुलम, इट्स अ पार्ट ऑफ सिंगल एजुकेशन सिस्टम, जो कि जो था पीटीआई का इलेक्शन मैनिफेस्टो था जिसमें वो 7% ऑफ जीडीपी जो था वो एलोकेट करने की बात करते थे एजुकेशन के लिए, जिसमें वो सिंगल एजुकेशन सिस्टम की बात करते थे जिसमें के 4 कंपोनेंट है। मैं सिर्फ अपने साफी भाइयों से दरख्वास्त ये करूँगा उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड जरूर कर लीजिएगा जो मैं असिस्ट करने की कोशिश करूँगा। द फर्स्ट वन, हमारा 2.5 करोड़ बच्चा जो आउट ऑफ स्कूल है उसको तालीमी इदारों में वापस लाना। उसके लिए 2 लाख नए तालीमी इदारे खोलना, 25 लाख नए टीचर भर्ती करना, 25 लाख मौजूदा और 25 लाख नए भर्ती, 50 लाख टीचरों की ट्रेनिंग का अरेंज करना और फिर स्किल डेवलपमेंट के लिए हमारा 65% जो बच्चा है वो यूथ पे है, उसके लिए स्किल डेवलपमेंट की बेस के ऊपर ट्रेनिंग की अपॉर्चुनिटीज देना ताकि उनके लिए रोजगार के सबब बने, जॉब एलोकेशन हो सके। इस सब के लिए एक चौथा जो पॉइंट था वो है सिंगल नेशनल करिकुलम, दैट इज द वन ऑफ द पार्ट, और ये वो पार्ट है जिसके लिए कोई खर्चा नहीं होता। ड्राफ्टिंग है जो उसका रिटर्न मसौदा है जो 2006 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने बनाया था। हमारे इन जाली अरस्तों और इमरान खान का विजन को बर्बाद कौन कर रहा है? खुद इमरान खान के जाली अरस्तों जो कि वज़रा तालीम है, वज़ारत तालीम है, उसने इसको बर्बाद किया। और उसने क्या किया, वो जनरल मुशर्रफ का उस मसौदे को उठाया, काट छांट की, नए कपड़े पहनाए और छलांगे लगानी शुरू कर दी, ये जनाब सिंगल नेशनल करिकुलम। और मेक इट श्योर इट्स नॉट अ सिंगल, इट्स नॉट अ नेशनल, क्योंकि जनरल मुशर्रफ ने तो 2006 में जो बनाया वो तो सिंगल मानते हैं।
یہ جو انہوں نے کام کیا آفٹر 18 امینڈمنٹ، سندھ کہہ چکا ہے ہم نے اس کو آپٹ نہیں کرنا، بلوچستان نے اس کو آپٹ نہیں کیا، گلگت بلتستان نے آپٹ نہیں کیا، اور آپ کا جو کے پی ہے اس نے ٹوٹا پھوٹا، پنجاب نے ٹوٹا پھوٹا، اور پھر مرکز نے ٹوٹا پھوٹا آپٹ کیا، اور اس کی بھی حالت سن لیں، اس کو انہوں نے خود جان بوجھ کے برباد کیوں کیا۔ پری سکول سے لے کے سیکنڈری ایجوکیشن تک 13 کلاسز ہیں، پری نرسری نرسری کے جی کا بنا ہی نہیں، گریڈ 1 سے لے کے 5 تک انہوں نے بنایا، اور پنجاب میں انہوں نے کہا کہ ہم اس کو میڈیم آف ایکسچینج ایجوکیشن جو ہے، میڈیم آف جو آپ کے انسٹرکشن ہے اس کو ہم اردو میں رکھیں گے۔ پنجاب کا 60% انگلش میڈیم ہے، کے پی کے کا 100% انگلش میڈیم ہے، تو نہ یہ انگلش اب یہ سپریم کورٹ کی واضح ہدایات کی منافی کی ہے، جس میں سپریم کورٹ 2017 میں یہ آرڈر دے چکی ہے جسٹس جواد کی سربراہی میں اس بینچ نے، کہ یہ میڈیم آف جو انسٹرکشن ہے وہ اردو ہوگا کیا، اور یہ وزراء تعلیم ہمارے جو ہیں یہ توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ پھر دوسرا کام انہوں نے کیا کیا ہے، جب آفٹر 18 امینڈمنٹ یہ اب کو صوبوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا تو انہوں نے اس میں مزید ڈویژن کی، انہوں نے کیمبرج ایجوکیشن جہاں ان کی اولادیں پڑھ کے ہمارے اوپر مسلط ہوتی ہیں ان کو مادر پیدر آزادی دی ہے، وہ اس کے اوپر یہ اپلائی نہیں ہو رہا، دوسرا مدارس میں یہ اپلائی نہیں ہو رہا، انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے، تیسرا آپ کا سنگل ایجوکیشن سسٹم اور سنگل نیشنل کریکولم جو ہے دونوں بیس کرے گا آپ کے یکساں فیسلٹیز کے اوپر۔ ایجوکیشن سسٹم کا مطلب میں تھوڑا سا اسسٹ کر دوں کہ چاہے امیر کا بچہ ہے غریب کا بچہ ہے، چاہے بیٹا پڑھ رہا ہے یا بیٹی پڑھ رہی ہے، وداؤٹ جینڈر ڈسکریمنیشن، وداؤٹ کلاس ڈسکریمنیشن، غریب کے بچے کو بھی ایکول ٹیچر ملنا چاہیے، کیپیبل فیسلٹیز ملنی چاہیے اور انفراسٹرکچر ملنا چاہیے، اور ان کی حالت یہ ہے کہ 70% ان کی مسنگ فیسلٹیز ہیں، 25 سال میں آبادی 60% بڑھی ہے، اور ان کے سکول جو گورنمنٹ کے ہیں 1,52,000 سے کم ہو کے 1,31,000 رہ گئے ہیں۔ ابھی جو میرے بھائی نے یہ کیلکولیشن بتائی ہے، ان کا جو بنیادی مقصد تھا جب انہوں نے سنگل نیشنل کریکولم کی یہ بات کی تھی تو ان کو پتا تھا کہ مدارس کا بورڈ الگ ہے، آپ کا اسیسمنٹ سسٹم سیم نہیں ہے، مدارس اس میں آئے نہیں، کیمبرج ایجوکیشن کا اسیسمنٹ سسٹم سے الگ ہے وہ اس میں آئے نہیں، سیکنڈری ایجوکیشن سرکاری اسکول اور پرائیویٹ اسکولوں کو انہوں نے اس کے اوپر اپلائی کرنے کی کوشش کی ٹوٹے پھوٹے طریقے سے، مارکیٹ میں آج بھی بکس اویلیبل نہیں ہے، آپ کن کے اوپر اپلائی کرنے جا رہے ہیں۔ اور پھر سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز اس میں یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے جو بکس جو بنائی ہوئی ہیں، پہلے انہوں نے کہا جی پورے پاکستان میں یکساں چلے گی، وہ تو آپ نہیں ہوگا، اگر جو پہلے کیا اپنا نوٹیفکیشن کو ری نوٹیفائی کیا، دو باتیں اس میں آئی، ایک انہوں نے کور کیٹیگری بنی اور دوسری کور پلس، یعنی کہ یہاں پہ بھی دو اسی کے اندر ڈویژن کر دی، سرکاری اسکول کا بچہ کچھ اور پڑھے، پرائیویٹ کا بچہ کچھ اور پڑھے، کیوں بھائی تم تو ایک قوم بنا رہے تھے۔ دوسرا کام انہوں نے کیا کیا، جو آکسفورڈ پریس، یونیورسٹی پریس اور اس طرح کے جو دوسرے یو کے بیسڈ پریس ہیں ان کی جو پبلیکیشنز ہیں جو پچھلی پرانی ان کے اسٹاک پڑے ہوئے تھے 20 ارب سے زیادہ کا ان کو بینیفٹ دیا گیا کہ وہ